एहतराम सराजुल हक साहब, अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान, दानिशवरान कौम, सियासतदानान पाकिस्तान और मेरे रुफ़का कानूनदान जो यहाँ पर मौजूद हैं, मैं अब इसलिए भी तकरीर करने से डरता हूँ कि मेरी तकरीर बड़ी महंगी पड़ती है मुझे। मैं हुण जो होना सी हो चुका है। मैं आपको एक लाइटर नोट पे बात बताता हूँ कि 21 जुलाई 2018 को जब मैंने रावलपिंडी बार से खिताब किया और उसमें मैंने चंद हक़ाइक़ बयान किए, तो किसी ने तो उसको जुर्रत रिंदाना कहा, किसी ने उसको बेवकूफ़ी कहा, किसी ने उसको एक खुद को शमला कहा। लेकिन उस वक्त पीटीआई के जितने भी दोस्त थे सोशल मीडिया पर या यूट्यूबर्स या बाकी जर्नलिस्ट, एंकर्स, उन्होंने मुझे भारत का एजेंट तक साबित कर दिया। अच्छा, बात यह है कि हम मिन हैसुल कौम सिर्फ इस बात को देखते हैं कि किस चीज़ का फ़ायदा मुझे हो रहा है। 2018 के इलेक्शन में जो कुछ हुआ, ना मेरे भाई उसामा ने उस पर कोई बात की, ना मेरे भाई शुएब शाहीन ने उस पर कोई बात की। अगर आप उस वक्त उस पर बात करते तो आज आपको ये दिन ना देखना पड़ता। आज मेरे पास जब वो मौसूफ फैज़ हमीद साहब आए दूसरी दफ़ा, जब उन्होंने ये कहा कि मुझे मेरा चीफ ने बुलाकर कहा कि तुमसे एक हाई कोर्ट का जज कंट्रोल नहीं होता, तो मुझे वो कहने लगे कि मैंने 2 दिन कबल आपके पास आना था, लेकिन मुझे अचानक कराची जाना पड़ गया क्योंकि एमक्यूएम के लोग कुछ गड़बड़ कर रहे थे, मैं उनके स्क्रू टाइट करने गया। नाउ दिस वाज द स्टेटमेंट ऑफ द डीजीसी, दी देन डीजीसी। आज जो कुछ हो रहा है उसका तसलसल है। जब तक मैं अपने मुखालिफ के लिए तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए सामने नहीं आऊँगा, मुझे ये लोग खिलाते ही रहेंगे। आईजीआई से लेकर 2024 के इलेक्शंस तक, मैं 1990 के इलेक्शन की बात बताता हूँ, मेरी अपनी पार्टी जमात इस्लामी भी उसका हिस्सा थी। 1990 के इलेक्शन में यह हुआ कि जो आईजीआई का कैंडिडेट था कौमी असेंबली का, उसकी डिस्पोजल पे 1 करोड़ के तरक्याती स्कीमों का ऐलान करना शामिल था, और जो एमपीए का कैंडिडेट था उसके लिए 50 लाख की स्कीमों का ऐलान करना था। मेरे पास मेरे साथी हनीफ चौधरी साहब आए कि आपका अकाउंट खुलवाना है बैंक ऑफ पंजाब में। तो मैंने कहा किस लिए? कि नहीं उसमें कुछ पैसे आएंगे। मैंने कहा कहाँ से पैसे आएंगे? वो किसी सीक्रेट फंड से आएंगे। मैं कहा मैं अकाउंट नहीं खुलवाऊंगा। ये देखें बात, मैं अगर अपने जब तक हम सारे यहाँ पर बैठकर अपनी गलतियों को नहीं मानेंगे तो हम जमहूरियत को नहीं बचा सकते। कोई मुल्क की सियासी पार्टी, मेन स्ट्रीम पार्टी ऐसी नहीं है जिसने कभी ना कभी एस्टैब्लिशमेंट की छतरी के नीचे अपना ना ली हो। कोई एक पार्टी मुझे बता दे, नॉट अ सिंगल पार्टी जिसको आप उठा के कह सकें हाँ जी इन्होंने कभी एस्टैब्लिशमेंट की बात नहीं मानी। आप हम अब इस मौजूदा जिस दौर की बात कर रहे हैं, देखिए सबसे पहले होती है आगाही। आगाही शऊर पैदा करती है और शऊर फिर मज़ाहमत के लिए उभारता है, और जब आप मज़ाहमत के लिए उभारता है तो उसके बाद इनकलाब आया करता है। आज तक हमारे पीटीआई के जो मेरे भाई हैं, मेरे साथी हैं, मेरा जिगर हैं, लेकिन आप अपने रवैये पर भी जरा गौर करें। 2013 से लेकर 2018 तक आपने क्यों नहीं अपोजिशन का किरदार अदा किया कौमी असेंबली के अंदर? फिर जब आपके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस हो गई तो उसके बाद आपने अपोजिशन का किरदार क्यों नहीं अदा किया? आज ये जो कुछ आपका हुआ है,
یہ آپ کا اپنا کیا دھرا ہے. آج جو لوگ وہاں پر حلف لینے بیٹھے ہوئے, 2 الیکشنز میں ہیں, جماعت اسلامی نے جب یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنے انتخاب, اپنے نشان, اپنے جھنڈے, اپنے منشور کے تحت الیکشن لڑنا ہے, تو ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ آپ دیکھ لیں. 2018 اور 2014 کی اگر کوئی جماعت بینیفیشری نہیں ہے تو وہ صرف جماعت اسلامی پاکستان ہے. باقی سب جماعتیں کسی نہ کسی طور پر بینیفیشری نہیں ہیں. اب ہاؤ ٹو موو فارورڈ, اصل سوال یہ ہے کہ جمہوریت کو کیسے بچانا ہے. دیکھیں, کوئی بھی ایسی تجویز جو آئین سے ماوراء ہو, چاہے وہ متناسب نمائندگی والی بھی تجویز ہو, اس کی کوئی اہمیت نہیں. آپ کو جو بھی تجاویز دینی ہے, اگر آپ نے جمہوریت کو بچانا ہے نا, تو اس ملک کے آئین کو بچائیں اور اس ملک کے آئین کو نافذ کریں اور اس ملک کے آئین کو نافذ کروائیں. اس کے لیے جدوجہد کریں, قانونی جدوجہد ہو, آئینی جدوجہد ہو, سیاسی جدوجہد ہو, اور مخالف کو گلے لگائیں. یہ جب تک آپ نفرتوں کی سیاست کرتے رہیں گے, جب تک آپ چور, ڈاکو, اچکا, ڈیزل اور فلاں کہتے رہیں گے, اس ملک کے اندر جمہوریت نہیں بچے گی, اس ملک کے اندر ہارمنی نہیں آئے گی, اس ملک کے اندر یکجہتی نہیں پیدا ہوگی, یہ ملک ترقی نہیں کر سکے گا. آئیں, گلے لگ جائیں, سب کو لے کے چلیں. میری اور آپ کی مخالفت کا فائدہ پھر وہی اٹھاتے ہیں جو 75 سال سے اٹھا رہے ہیں. میں یہ کہہ دوں کہ یہ کاشف صاحب کی طرف اگر آپ نے دیکھا تو آپ کو پہلے مجھ سے نبٹنا پڑے گا, تو اس کے بعد ان کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جائے گی, جن کے حوالے سے یہاں مختلف پیرائے میں اشارہ ہوا ہے. تو میری بس اتنی سی استدعا ہے کہ آئیں, آئین کی بالادستی کو یقینی بنائیں. آئین کی بالادستی ہوگی, پارلیمانی نظام مضبوط ہوگا, جمہوریت بنے گی, لوگوں کو اطلاع ہوگی, اور اسی طریقے سے ایک دوسرے کے اندر کو برداشت کرنے کا جذبہ پیدا کریں. وما علینا الا البلاغ. بہت شکریہ, بہت شکریہ جی. جناب جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب, آپ نے شاندار طریقے سے اپنا موقف پیش کیا ہے. پھر بھی کوئی ایک آدھ بات آپ ایسی کر گئے ہیں, اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ زندہ ہاتھی لاکھ کا ہوتا ہے, مویا 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے جی. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے جی. ماشاءاللہ جی, آپ نے پہلے بھی جرت کا مظاہرہ کیا ہے, آج بھی کیا ہے. اللہ نے پہلے بھی آپ کا ساتھ دیا ہے, انشاءاللہ آئندہ بھی ہوگا. دوسرا یہ جو آئی جی آئی کے کینڈیڈیٹس کا 1 کروڑ اور 50 لاکھ کا کیا ہے, ایک مقدمہ ہماری طرف سے بھی کریں کہ ہمیں تو نہیں ملا تھا جی. کو پٹیشن کریں جی, وہ پیسہ کون کہا گیا جی.